बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं ग़ुलाम नबी मदनी। मुत्तहिदा अरब इमारात इसराइल के साथ ताल्लुकात को वसी कर रहा है। मुत्तहिदा अरब इमारात के विज़िट पर पहली मरतबा इसराइली सदर पहुँचे हैं, जो अपने अहलिया और हुकूमत के दीगर अरकान के साथ मुत्तहिदा अरब इमारात पहुँचे हैं। ये किसी भी इसराइली यहूदी सदर का पहला दौरा अरब ममालिक है। पहली मरतबा एलानिया दौरा किया है किसी भी इसराइली सदर ने अरब मुल्क का, और यह अरब मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात है। नाज़रीन, आप जानते हैं एलानिया तौर पर मुत्तहिदा अरब इमारात ही ने इसराइल को सबसे पहले तस्लीम किया, और पिछले एक साल के दौरान दुनिया ने देखा कि इसराइल ने, यहूदियों ने मुत्तहिदा अरब इमारात के अरबों के साथ ताल्लुकात को वसी किए हैं। नाज़रीन, आज मुत्तहिदा अरब इमारात के अंदर जो यूएई के वज़ीर ख़ारजा हैं, इमाराती वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने एयरपोर्ट पर जाकर हुकूमत के दीगर ऑफिशल्स के हमरा इसराइली सदर का इस्तकबाल किया। रेड कारपेट बिछाई गई और इसी तरह से जगह जगह पर इसराइली परचम भी लहराए गए। और फिर बाद में जो मुत्तहिदा अरब इमारात के वली अहद हैं मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान, उनके साथ भी इसराइली सदर की खुसूसी तौर पर मुलाकात हुई है। इसराइली सदर ने कहा है कि यूएई हमारा दोस्त मुल्क है, हमारा बरादर मुल्क है, हम अरबों के साथ ताल्लुकात अच्छे करना चाहते हैं। और मुत्तहिदा अरब इमारात ने जो इब्राहीम अक्कार्ड का हिस्सा बना और जो इब्राहीम नाम के एग्रीमेंट या मुआहिदे का हिस्सा बना, इससे खित्ते के अंदर नए सलामती के दौर का आगाज़ हुआ है। इसराइली सदर ने कहा कि यूएई को जो भी ज़रूरत होगी, इसराइल यूएई की ज़रूरत पूरी करेगा। इसराइली सदर ने कहा कि मुत्तहिदा अरब इमारात का अमन इसराइल का अमन है, और इसके लिए इसराइल हर वो कदम उठाएगा जो इसराइल के लिए ज़रूरी होगा और जो यूएई के लिए ज़रूरी होगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में, मुत्तहिदा अरब इमारात पर जो हूसियों के हमले हो रहे हैं, इन हमलों से बचने के लिए और इन मिज़ाइलों से, ड्रोन तैयारों से बचने के लिए इसराइली सदर ने यूएई को एक तरह से यकीन दहानी करा दी है कि हम आपको असलहा देंगे, हम आपको मिज़ाइल्स देंगे, हम आपको आयरन डोम नामी एंटी मिज़ाइल सिस्टम देंगे ताकि आपके ऊपर कभी कोई हमला ना कर सके। नाज़रीन, आज का ये दौरा इसराइली अखबारात के अंदर है, दुनिया भर के मीडिया पर और यहाँ तक कि यूएई के अखबारात और मीडिया पर खूब नशर हो रहा है और इसकी खूब तशहीर हो रही है। यहाँ तक कि जो इसराइल का सोशल मीडिया है, वहाँ पर तो यहूदी खुशी से समा नहीं रहे हैं। उनका सोशल मीडिया पर यह कहना है कि इसराइल ने अपने वो ख्वाब पूरे कर लिए हैं जो आज से पहले पूरा करना बहुत मुश्किल था। पहले इसराइल के यहूदियों से नफ़रत की जाती थी, लेकिन अब अरब रियासतें जो इसराइल के ख़िलाफ़ जंग लड़ती थीं, अब वो इसराइल के यहूदियों को तस्लीम कर रही हैं और इसराइल के लिए दरवाज़े खोल रही हैं और इसराइल के आला हुकाम से मुलाकातें कर रही हैं और उनके साथ मुआहिदे कर रही हैं। ये इसराइली सोशल मीडिया पर, अखबारात पर, इंटरनेट पर, मीडिया साइट्स पर और मीडिया चैनल्स पर नशर हो रहा है। दूसरी तरफ से नाज़रीन, जो फ़लस्तीन के मुसलमान हैं, उन्होंने इसे ख़यानत करार दिया है, इसे धोखा करार दिया है और कहा है कि ये फ़लस्तीन के लाखों शुहदा के कुर्बानियों को छुटलाने के मुतरादिफ है कि यहूदी मुसलमानों पर हमला करते हैं और यहूदी मुसलमानों की ज़मीनें छीनते हैं, मस्जिद अक्सा को गिराने के मंसूबे बना रहे हैं, और अरब मुसलमान भाइयों का साथ देने की बजाय वो यहूदियों का साथ दे रहे हैं, यहूदियों के साथ मिलकर ताउन कर रहे हैं। ये उन्होंने, जो फ़लस्तीन के मुसलमान हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पर इस हवाले से मुख्तलिफ ट्रेंड भी चलाए हैं और इसे ख़यानत, धोखा और तारीख़ का बदतरीन धोखा करार दिया है और कहा है कि ये मुत्तहिदा अरब इमारात के लिए भी तबाहकुन होगा और अरब रियासतों के लिए और ख़ित्ते के लिए भी तबाहकुन होगा, क्योंकि इसराइल धोखा देकर अरबों को अपने साथ मिलाएगा और फिर एक दिन आएगा ये अरबों पर ही हमला करके उन पर कब्ज़ा कर लेगा। ये बात है इसराइल के ख़िलाफ़ मुसलमान, जो फ़लस्तीनी मुसलमान हैं, वो सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर ये बातें कर रहे हैं। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो इसराइल के यहूदियों की आदत हमेशा धोखा दही की रही है, और इसराइल के यहूदी हों या दुनिया भर के अंदर बसने वाले यहूदी हों, इनके बारे में यह बात मशहूर है कि ये कभी भी किसी के दोस्त नहीं बन सकते हैं। और माज़ी के अंदर ख़ुद कुरान पाक के अंदर आप जगह जगह यहूदियों की बदअहदी को देख सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहूदियों की बदअहदी ही की वजह से
انہیں بندر بنا دیا تھا، انہیں خنزیر بنا دیا تھا اور ان کی شکلیں بگاڑ دی تھیں اور ان کے اوپر طرح طرح کے عذاب بھی نازل ہوئے تھے۔ تو بدعہدی ان کی عادت کے اندر، ان کے خون کے اندر، ان کی سرشت کے اندر بھری ہوئی ہے۔ تو کیسے یو اے یقین کر سکتا ہے کہ اسرائیل ان پر حملہ نہیں کرے گا؟ ناظرین کرام، اس وقت اسرائیل صرف اپنے مفادات کے لیے یو اے کے ساتھ تعلقات بنا رہا ہے۔ اسرائیل کو سب سے بڑا جو مفاد ہے یا سب سے بڑی جو ضرورت ہے وہ پیسے کی ہے اور وہ سرمایہ کی ہے، اور اسی طرح سے پیٹرول اور گیس اور توانائی کی ضروریات پوری کرنے کی ہے۔ گریٹر اسرائیل کو پورا کرنا یہ یہودیوں کا خواب ہے اور اس کے لیے وہ ہر طرح کے اقدام کر رہے ہیں۔ اب متحدہ عرب امارات نے 1 سال ہو گیا ہے غالباً تعلقات کو۔ اس 1 سال کے عرصے کے اندر متحدہ عرب امارات نے کئی ارب ڈالر کے 10 ارب ڈالر کے لگ بھگ مالیت کی جو سرمایہ کاری ہے وہ اسرائیل کے اندر کر دی ہے، اور بڑی بڑی کمپنیاں اسرائیل کے اندر جا کر آباد ہو رہی ہیں۔ اسرائیلی کمپنیوں کو سرمایہ دیا جا رہا ہے عربوں کے شیخوں کی جانب سے، عربوں کی جانب سے، تاجروں کی جانب سے، اور اسی طرح سے اسرائیل کی یہودی کمپنیاں یو اے کے اندر آ کر اپنے دفاتر بنا رہی ہیں، اپنے مراکز بنا رہی ہیں، اور یہاں سے دنیا کے ساتھ وہ رابطے وسیع کر رہی ہیں۔ تو انہیں موقع چاہیے تھا، انہیں پلیٹ فارم چاہیے تھا، وہ یہ پلیٹ فارم حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں ناظرین کرام، جو اسرائیل کے دفاعی اینالسٹ ہیں، جو اسرائیل کی فوج سے تعلق رکھنے والے فوجی ماہرین ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل اپنی ٹیکنالوجی کسی بھی ملک کو نہیں دے سکتا ہے، کیونکہ اسرائیل اپنی ٹیکنالوجی کسی کو دے کر اپنے اوپر ظلم نہیں کر سکتا ہے۔ اسی حوالے سے ایک بڑی رپورٹ چھپی ہے، اس رپورٹ کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ اسرائیل کسی بھی صورت یو اے ای کو اپنا آئرن ڈوم میزائل سسٹم نہیں دے گا۔ اسرائیل کسی بھی صورت متحدہ عرب امارات کو کوئی بھی میزائل سسٹم نہیں دے گا۔ ہاں، کوئی ایسی ٹیکنالوجی دی جا سکتی ہے جو ایک دوسرے درجے کی ٹیکنالوجی ہو اور جس سے اسرائیل کو نقصان نہ ہو، لیکن جو ان کے اسپیشل ایٹمز ہیں یا اسپیشل جو ان کے ہتھیار ہیں وہ اسرائیل کو نہیں دیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں اسرائیل کے ساتھ یو اے نے تعلقات شروع کرنے کے لیے امریکہ کے ساتھ ڈیل کی تھی، F-35 جنگی جہازوں کی خریداری کی کہ امریکہ F-35 جنگی جہاز یو اے کو فروخت کرے گا اور بدلے میں متحدہ عرب امارات اسرائیل کو تسلیم کرے گا۔ اس وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تھے، انہوں نے اس معاہدے پر دستخط کر دیے اور کہا کہ بالکل ہم آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں گے جیسا آپ چاہتے ہیں۔ لیکن پھر 1.5 سال سے زائد عرصہ ڈونلڈ ٹرمپ اس معاہدے کے بعد بھی صدر رہے اور تقریباً 1 سال صدر رہے، لیکن اس دوران یہ F-35 جنگی جہازوں کی جو ڈیلیوری تھی وہ یو اے کو نہ کی گئی، یہاں تک کہ متحدہ عرب امارات کو یہ جہاز فروخت کرنے سے جو بائیڈن کی اور امریکی انتظامیہ نے، نئی انتظامیہ نے انکار کر دیا، جس کے بعد یو اے کو بڑا دھچکا لگا اور اس نے 23 ارب ڈالر کی یہ ڈیل خود ہی ختم کر دی اور رافیل طیارے 80 رافیل طیارے 18 ارب ڈالر میں فرانس سے خرید لیے۔ تو ناظرین کرام، متحدہ عرب امارات کے ساتھ پہلے بھی دھوکہ ہو چکا ہے اور اسرائیل اب بھی اور مزید آئندہ بھی دھوکے کر سکتا ہے۔ عربوں کے لیے یہ ہلاکت کی بات ہے کہ وہ اپنے فلسطینی مسلمانوں کو چھوڑ کر وہ یہودیوں کے ساتھ تعلقات بنا رہے ہیں، اور ناظرین کرام شاید یہی وجہ ہے کہ اب ان پر حوثی بھی حملہ تیز کر رہے ہیں۔ اسے آپ عذاب الہی سمجھیں یا پھر اسے آپ اس کی سزا سمجھیں جو یہودیوں کے ساتھ تعلقات کی وجہ سے انہیں مل رہی ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، اسرائیل اور عرب چاہے ایک دوسرے کے ساتھ جتنے زیادہ قریب آ جائیں، جتنے مرضی تعلقات بنا لیں، لیکن ان کا مستقبل محفوظ نہیں ہے اور ان پر کاروائیاں، حملے ہوتے رہیں گے۔ یہودی خود ان کے ملک کے اندر بدامنی پھیلائیں گے۔ یہ رپورٹیں عالمی میڈیا پر نشر ہو چکی ہیں کہ جب سے اسرائیل کے یہودی سیاح آنے لگے ہیں یو اے کے اندر، تب سے وہاں جرائم بھی بڑھے ہیں، تب سے وہاں پر جو مختلف طرح کے جنسی ہراسانی اور زیادتیوں کے واقعات ہیں ان میں بھی اضافہ ہوا ہے اور وہاں کی خوبصورتی بھی ماند پڑ گئی ہے۔ تو جس طرح سے یہودی زیادہ قریب آئیں گے یو اے کے، اسی طرح سے یو اے تباہی کی طرف جائے گا اور وہاں پر خسارے ہوتے رہیں گے۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر نشر کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی بھی فالو کر سکتے ہیں، جہاں دنیا بھر سے 10 بڑی خبروں کا مفید سلسلہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔